अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं और मेरे साथ कदीर जदून एक बार फिर। और आज का टॉपिक बड़ा ही इम्पोर्टेंट और बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। अफ़गानिस्तान के ऊपर मैंने कुछ रिव्यू लिया है, जो करंट पोजीशन इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर हुई हुई तालिबान ने जो अफ़गानिस्तान को फ़तह किया है, पाकिस्तानी अवाम क्या सोचती है, इस हवाले से मैंने काफ़ी लोगों से सवालात किए हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है और बहुत ज़बरदस्त किस्म के जवाबात आपको मिलने वाले हैं। तो चलें फिर वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की सर, करम है। अफगानिस्तान के बारे में बता दें, क्या राय है आपकी? तालिबान ने हुकूमत कायम की है वहाँ, क्या सही काम किया है या गलत किया है? यार इसमें दो बातें बन जाता है। जिस तरह अगर इस्लाम के तरह इस्लाम के हिसाब से देखे जाए तो अच्छी बात है, और जिस तरह आप देखते जाते हो कि इसमें दूसरे मुल्कों में आते हैं ना, तो बिल्कुल नाजायज़ है। सही। क्योंकि यहाँ आप जमहूरियत चाहते हो, सही, चाहते हो या नहीं, बिल्कुल या इस्लामी चाहते हो, सही। यहाँ तो जो ओवरऑल कहते हैं कि वो जमहूरियत ही तो चाहते ये हैं। तो नाजायज़ है ना कि वहाँ आप इस्लामी कानून चाहते हो तालिबान, और यहाँ जमहूरियत। इस्लामी कानून कौन चाहता है? पूरा अवाम, यहाँ जो लोग यहाँ बैठे, की यहाँ क्या वहाँ क्या तालिबान वहाँ है तो अच्छी है, यहाँ नहीं आना चाहिए। क्यों, यहाँ इस्लाम नहीं है। ये बात तो आपकी बिल्कुल परफेक्ट है, इस बात होते हैं। लेकिन अफगानिस्तान के बारे में आपकी क्या राय? आपकी क्या राय? बहुत साला रहम करे अफगानिस्तान के ऊपर, हम यही दुआ करें और कुछ नहीं कह सकते। सही। बकाया जो है वहाँ जो अशरफ गनी थे, उन्होंने भी जमहूरियत ही वहाँ कायम की हुई थी। जैसा कि तालिबान की हुकूमत आई तो वो यहाँ से मुस्तफ़ी हो गए। नहीं, तालिबान की हुकूमत तो खैर है नहीं, ज़बरदस्ती उनको बैठाया हुआ। अच्छा, आपकी क्या राय है, किसने ज़बरदस्ती बिठाया होगा? पाकिस्तान इस तरह दूसरे मुल्क के बहुत अंदर घुसे हुए हैं। यानी कि पाकिस्तान ने बिठाया वहाँ, बिल्कुल, इस तरह दूसरे मुल्कों की भी आते हैं, खाली पाकिस्तान तो नहीं। यानी कि तालिबान को लाने में पाकिस्तान और दूसरे ममालिक का हाथ है। बिल्कुल है, इसमें तो कोई शक ही नहीं होता। वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, अफगानिस्तान के बारे में आपकी क्या राय है? अफ़गानिस्तान में मेरे ख्याल से जो अभी अच्छा हो रहा है, जो भी हो रहा है ना, सही है ना। मैं भी यही चाहता हूँ कि अपने पाकिस्तान में यही कानून होना चाहिए, इस्लामी कानून। इस्लामी कानून होना चाहिए। माशाल्लाह अभी आपने देखा कि अफ़गानिस्तान में कितने दिन हो गए, अमेरिका अभी भाग रहा है, सही है ना, ज़बरदस्त हो रहा है उनको ना। मैं समझ रहा हूँ कि लोहे के चने हैं ना, वो चबा के भगा रहे हैं। तो बात यह है कि अभी आपने ये देखा, किसी बैंक को कोई नुकसान हुआ, किसी दुकान को, किसी भी चीज़ को कोई नुकसान हुआ, कोई नुकसान नहीं हुआ ना, किसी का माली नुकसान ज़रा भर भी नहीं हुआ। सिर्फ क्या है, इस्लामी कानून है, और यह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही कानून था, और हम भी यही चाहते हैं कि हमारे पास भी यही होना चाहिए। हमारे पास तो हमारे ये पुलिस वाले होते हैं, हमसे आके हाँ भी भत्ता दो, भी ये पुलिस वाले ही हमसे मांग रहे हैं। उन लोगों ने तो वो भगा रहे हैं, उन लोगों ने तो किसी का नुकसान नहीं किया। यानी कि आपकी राय में इस्लामी कानून होना चाहिए? जी हाँ, होना चाहिए। तो अफगानिस्तान में बेहतर जो है इकदाम कर रहे हैं तालिबान। बड़े ज़बरदस्त कर रहे हैं, हम उनके साथ हैं। इंशाल्लाह आने वाले वक्त में ना, इंशाल्लाह अगर अल्लाह पाक ने हमें हिम्मत और क़ुव्वत दी तो हम उनका साथ हैं। तो आप आने वाले दिनों में अफगानिस्तान की सूरत हाल को कैसा देख रहे हैं? मेरी नज़र में इंशाल्लाह अच्छी होगी, बेहतर होगी। क्या आपको ये नहीं लगता कि जैसा कि अमेरिका इतनी सुपर पावर ताकत है, वो क्या इतनी आसानी से वहाँ से जा सकता है? क्या वो अपने जासूस वगैरह तालिबान की सूरत में वहाँ छोड़ के नहीं जा सकता? सर जी, वो छोड़ेंगे, जो जासूस छोड़ के जाएंगे ना, वो तालिबान नहीं होंगे। तालिबान तो नहीं होंगे, सही है लेकिन ना? उनकी सूरत में छोड़ेंगे। आपकी बात बजा है, वो छोड़ेंगे अपने तरीके से। वो भी सुपर पावर है, वो कोशिश करेंगे हराने की। पर ये एक है कि कुरान पाक में भी ये है कि मुसलमान हमेशा, सही है ना, अल्लाह पाक की ताकत मुसलमानों के साथ है, ये हमेशा इन पे भारी ही रहेंगे, और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में मुसलमानों का नहीं, माशाल्लाह अल्लाह पाक ने उन्हें फ़तह याब किया है, और वो सिर्फ शरीयत के नाम पर वो अपना मुल्क को राय उस पर कानून नाफिज करना चाहते हैं। हमारी ये जमहूरियत किसको कहा जाता है? जमहूरियत तो पैदावार है अमेरिका की। हमारे मुल्क में राइज नहीं हो सकती शरीयत? क्यों नहीं हो सकती? इसकी वजूहत क्या है? हम लोग खुद ही नहीं चाहते, हम लोग फ़िरक़ों में बट गए, डिवाइड हो के रह गए। देखो, एक कलमे पे वो खड़े हैं ना, अल्लाह की मदद भी उनको हासिल है। हमें क्या है? हमारे पास तो कुछ भी नहीं देखा जाए। वैसे तो ये असल मायनों में जो आज़ाद लोग हैं वो लोग हैं। हम लोग तो आज भी आज़ादी के बावजूद ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। ये बात आपने बिल्कुल सही कही कि अगर हम लोग चाहें तो हम लोग ला सकते हैं इस्लामी शरीयत, लेकिन हमें अपना दीन, इस्लाम और शरीयत, कुरान और सुन्नत को फॉलो करना पड़ेगा। और अगर नहीं अच्छा, कर सकते, आपकी क्या राय है कि जैसा कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने अमेरिका को हवाई अड्डे जो हैं वो ना देकर अच्छा फ़ैसला किया? बहुत अच्छा फैसला किया मेरे हिसाब से, मेरी ज़ाती राय, बहुत अच्छा। ना अड्डे देकर बहुत फैसला। कुछ लोग मिले हुए होते हैं भी, हमारे जर्नल है, हर बंदा तो बिका हुआ है यहाँ पर। हर एक की कीमत एक बोली लगाई जाती है और उसको ख़रीद लिया जाता है। हमारे ही लोग ही जिस हमारे पीठ के पीछे, कमर पे छुरा घोंपते,
جس کی وجہ سے نتیجہ تو آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ آنے والے دنوں میں افغانستان کی کیا صورتحال دیکھتے ہیں؟ کیا دوبارہ امریکہ اس طرف جائے گا یا رشیا یا چائنا یا کوئی بھی؟ نہیں، وہ اگر کھائے گا تو اگر جائے گا تو میرا خیال منہ کی کھائے گا، اور دوسری منہ کی کھائے گا، اور نصیحت تھی، یہ عبرت کا نشان تھا۔ یہ ریاست جو افغانستان کی ہے، روس کے لیے، روس سے سبق حاصل کرنا چاہیے تھا امریکہ کو، لیکن اس کے باوجود یہ کودا اس وار میں۔ آپ مجھے انڈیا کے بارے میں بتائیں، جو اربوں ڈالر اس نے وہاں جو ہے وہ انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی، جیسا کہ ڈیم بنایا ہوا تھا اور بہت ساری انویسٹمنٹ تھی، اپنے جاسوس چھوڑے ہوئے تھے، تو انڈیا کی آپ کو کیا لگتا ہے کہ انڈیا کے بارے میں کیا خیال ہے؟ سر اس میں تو میں یہی کہوں گا کہ انڈین کی تو ماں ہی مر گئی ہے، کیونکہ اس نے تو جو اس کے خواب تھے چکنا چور ہو کے رہ گئے۔ اس نے تو ایسے اسرائیل ہو گیا، امریکہ ہو گیا، انڈیا ہو گیا، انہوں نے تینوں نے ایسا نقشہ کھینچا ہوا تھا کہ پاکستان کا وجود ہی صفحہ ہستی سے مٹا چکے تھے، لیکن میرا رب جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور یہ تو بے وقوف لوگ ہیں، بولتے بہت ہم لوگ سپر پاور ہے۔ کون ہے سپر پاور؟ دیکھ لو سپر پاور کا حشر، دیکھیں دو پہلوانوں میں برابر کی مقابلہ ہوتا ہے، اگر ایک پہلوان کمزور ہو، دوسرا، آپ خود انصاف کریں کہ اس طرح لڑی جاتی ہے۔ آپ اگر ان کو وہی ساز و سامان مہیا کریں جو اسلام اور شریعت کو نافذ کرنا چاہتے ہیں، تو پھر لڑو، تو پھر کیا نتیجہ نکلے گا؟ اچھا، ایک اور سوال ہے کہ طالبان نے کہا ہم نے کابل فتح کر لیا، اس کے بعد جو ہمارا اگلا ٹارگٹ ہے وہ کشمیر ہے، تو انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں انڈیا کو جو ہے تنبیہ کی ہے کہ اگلا ہمارا ٹارگٹ کشمیر ہے، تو کیا آپ کی رائے میں کشمیر انشاءاللہ آزاد ہو جائے گا؟ انشاءاللہ بالکل ہوگا، اگر ان کے ارادے مضبوط ہیں، اور اگر اپنے یہ لوگ اسی طرح نیک نیتی کے ساتھ فالو کرتے رہے، ان کی صفوں میں دراڑیں نہ پڑی، تو پھر میرا خیال ہے کوئی مذائقہ نہیں، کہ سوال ہی نہیں اٹھتا کہ یہ نہ فتح حاصل کر سکے۔ اور یہ وہ لاتوں کے بھوت بولتے ہیں نا، باتوں سے نہیں مانتے، سیم انڈیا کا یہی حساب ہے۔ یہ ترانے بنا لینا، گانے ملی نغمے گا لینا، یا روڈوں پہ باجے بجا لینا، اس کو جمہوریت یا اس کو آزادی نہیں کہا جاتا۔ آزادی تو ان سے سیکھو کہ آزادی کس طرح حاصل کی جاتی ہے۔ السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت جو سوشل میڈیا پر افغانستان، امارت اسلامیہ، افغان طالبان کی باتیں چل رہی ہے، افغان طالبان نے اس وقت بڑی جدوجہد کے بعد 20 سالہ 40 سالہ جھگڑے کے بعد 42 سال جھگڑے کے بعد 54 یا 56 ممالک سے لڑ کر ظلم کی زنجیریں توڑ کر اپنی آزادی چاہی، اور ابھی آزادی کی طرف رواں دواں ہے۔ میری اپنی یہ خواہش ہے کہ وہ اسلام کو غالب کرے، اسلام پورے ملک کے اندر بلکہ پوری دنیا کے اندر غالب رہے، یہ میری خواہش ہے۔ ہر مسلمان کا یہ خواہش ہونا چاہیے، ہر مومن کے اندر، ہر مومن کے دل کے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے۔ کیوں؟ کل ایک مسلمان کسی غیر مذہب کا محتاج نہیں ہوگا، اس کے دس کے نیچے نہیں ہوگا، اس کے ظلم کی شکار میں آئے گا نہیں۔ آج اگر افغانستان اپنے قدموں پر کھڑا ہوا تو انشاءاللہ افغانستان کے اس جدوجہد کی وجہ سے انشاءاللہ پوری دنیا میں اسلام کو غلبہ حاصل ہوگی۔ ایک بات بتائیں، مشرف دور کے اندر جو ہے بہت ساری ایسی پالیسیاں رونما ہوئی ہیں جس کی وجہ سے افغان کے جو لوگ ہیں وہ پاکستانی لوگوں سے نفرت کرتے ہیں۔ کیا ایسی کوئی بات ہے؟ ہم پاکستانی ان کے بارے میں مطلب کیسی رائے رکھتے ہیں؟ مطلب ہم ان سے پیار کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ میں چاہتا ہوں آپ کے ذریعے کوئی ایک میسیج چلا جائے۔ دیکھیں، دنیا تو سوشل میڈیا ہو یا نیوز ہو یا اخبارات کے ذریعے ہو، وہ تو ہر ایک طریقے سے ہر ایک بندہ اپنی رائے کا اظہار دیتا ہے، اس میں سچ بھی ہوتا ہے، جھوٹ کا بھی شبہ ہوتا ہے۔ اب اگر میں آپ کو کہوں کہ اس وقت طالبان کا، آپ کا اور ان کا آپس میں اتنا محبت ہے جیسے بہن بھائیوں کا ہے، وہ پاکستان کو اپنا دوسرا گھر سمجھتے ہیں، اور اسی طرح پاکستان افغانستان کو اپنا گھر سمجھتے ہیں۔ کیوں؟ وہ بھی ایک اسلامی ملک ہے، اسلامی جمہوریہ ملک کی طرف رواں دواں ہے، اور پاکستان بھی اس وقت ایک اسلامی ملک ہے۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے المسلم اخو المسلم، مسلمان کا بھائی ہے۔ جب بھائی کے ساتھ نہیں دے گا تو آخر کون دے گا؟ ایک آخری سوال، ابھی جو موجودہ طالبان ہیں جو پچھلے اعتبار میں 20 سالہ پہلے جو دیکھے گئے ہیں، کیا سمجھتے ہیں ابھی تو جو طالبان ہیں ویسے ہی ہیں جو پہلے تھے، یا اب تھوڑی سی چینجنگ آپ کو نظر آ رہی ہے؟
آپ کی بات میں نہیں سمجھا, آپ سوال کی وضاحت کریں. مطلب اس طرح میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ پورے بین الاقوامی نظام کے ساتھ اب ظاہر سی بات ہے چلنا پڑے گا, تو دنیا کے ساتھ چلنا پڑے گا نا. پہلے والی وہ چیز نہیں تھی جو پہلے طالبان تھے. ذرا پہلی کون سی ایسی چیز نہیں تھی, پہلی کی چیز کی وضاحت کریں. یہ کہ مطلب ہے کہ دنیا کے ساتھ وہ اپنا تھوڑا سا اشتعال انگیزی زیادہ تھی, بہت زیادہ ایک اشتعال. اچھا, اشتعال انگیزی کی کوئی ایک مثال آپ بیان کریں مجھے. اس چیز سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مطلب ہے کہ ابھی طالبان آپ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے ساتھ چلیں گے؟ طالبان انشاءاللہ تعالی مجھے بھرپور یقین ہے کہ وہ دنیا بین الاقوامی کے ساتھ چلیں گے. اس طور پر کہ کل میں سہیل شاہین کے ایک انٹرویو سن رہا تھا کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سہیل صاحب آپ یہ بتائیں کہ کرکٹ کی جو ٹیم ہے وہ اگر پاکستان یا غیر ملک کی طرف جائیں گے تو آپ اجازت دیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہماری اپنی رائے یہ ہے کہ یہ کرکٹ ہم نے خود بنائے ہیں, ہم ان کو خود جوائن کریں گے. اچھا, دوسری سوال آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ملک کے معاشرے کے ساتھ چلیں گے, چاہے وہ عورت کے حقوق ہوں یا مرد کے حقوق ہو. شریعت نے جو ان کو سونپی ہے, جو حقوق دیے ہیں, ان کے حقوق کے دائرے میں رہ کر انشاءاللہ ملک پاکستان کے ساتھ ساتھ ملک افغانستان بین الاقوامی ممالک کے ساتھ چلے گا. میرا یہ ایک دلی خواہش ہے اور یہ میں سمجھتا ہوں.